बारिश शुरू हुई और 1 बजे तक होती है। वो परेशान हो गई, उसने मुझे परेशान कर दिया। मैंने सारा गुस्सा अपने नीचे वाले कमरे में निकाल दिया। जो एक तो मेरे सामने आया, मैंने बड़ी खड़ी खड़ी उन्हें सुना। खैर बाकी वो जिस तरह जाता है ठहराता है। इसी तरह ना मैं भी जब सुबह यहाँ पे चर्च आया तो देखा यहाँ में कोई भी नहीं। एक तो यहाँ पे लिहाज बैठा होता है, या ये बच्चे बैठे होते हैं, तो भाई साहब बैठे होते हैं। मैं उसी फॉर्म में ना चलिए ठीक नहीं, फिर भी मैंने फ्लीट पहने, मैंने कहा चलो चक्कर लगा के आता हूँ, फिर 2 घर को लेकर आता हूँ। तो रास्ते में क्या आगे मुझे फैमिली मिली, मुझे कहती है भाई साहब आप वापस चले जाए, रास्ता ठीक नहीं है। मैं फिर बड़ा बात सा हो गई, मैं कहा चलो चलती है, आज तो लगता है किसी आना ही नहीं है। इधर 1-2 घरों में आया, जब टाइम देखा 11:45, मैंने कहा लगता है किसी नहीं आना, चलो जाके चर्च बैठा हूँ। बाती होके मैं बैठ गया। मगर जब आप खुदा के घर के लिए अपने दिल में इज्जत नहीं रखेंगे, जब आप खुदा के नाम के लिए अपने दिल में इज्जत नहीं रखेंगे, जब आप उसको अहमियत नहीं देंगे, तो वो आपको अहमियत देगा। मालिक है वो कहता है मेरा नुकसान हो रहा है, आज सारे मेरे मानने वाले इकट्ठे हैं। आज आप जाके देखें बुखार क्यों नहीं किया था, मॉनिटर में देखिए, मेरे एरिया में देखे जाके महमूदपुरी के अंदर 6 फील्डलेस, सुबह लोग उठे होते हैं 7 बजे, कोई दूसरे उठा दे, उठो भाई अच्छे से, ये टाइम खुदा का है, ये वक्त खुदा का है, ये हमने देने हैं और उससे कुछ नहीं है। मैं अगर पूरा मंथ अपने जॉब के ऊपर अटेंडेंस नहीं देता हूँ तो एंड ऑफ द मंथ मेरा लैंडलॉर्ड जो मेरा ऑनर है वो मुझे एक फूटी कौड़ी भी नहीं देगा। He never give me any penny, वो मुझे एक थैला नहीं देगा। वो कहेगा भाई आपने काम क्या किया है, हैं? उसे मैं दादा जी खड़ी होगी कि सुनसी देवी खुदा ने करा तो काम भी किया है, कहीं चर्च गया से, वो कभी गीत सुनिया सी, वो कभी दुआ में ठहरिया से कि संडे को बस जाते नहीं थे ध्यान सी, हैं? बगैर अमाल के खुदा को पसंद बनाना मुश्किल नहीं होगी। खुदा को टाइम दे 1 घंटा, लो मैं थे आया जी 10:30 12वीं चर्च को 1.5 घंटा 1 घंटा मैं बाइक चला के और निकला घर से तैयार मंत्री नो नेवर, मुझे तेरे घर की गैरत खा गई, मुझे तेरा प्यार नहीं डूबा, मरना मेरे लिए मसीह और जीना मेरे लिए नफा। जब मैं उसकी साथ अपनी जिंदगी को बसर करूंगा, मैं चंद पल ही उसके साथ गुजारूंगा, तो मेरे अंदर ये अकीदा बाकी रह जाएगा कि मैं खुदा के साथ साथ चला था। कोई बता सकता है मैंने लास्ट आखिरी पैगाम यहाँ पे क्या दिया? एनिमल पिछला मैसेज पाजी जिसको साथ में, उससे पीछे मैंने एक मैसेज दिया था, किसी को याद है? आप आए नहीं? शुक्रिया। सूद के बाइबल को पढ़ना, कलाम को पढ़ना और हमेशा खुदावत के साथ जुड़े रहना, ये अमल है। आप कर तो देखें, ये कोई आम बात नहीं है, ये हमने कोई चीज़ नहीं आप इकट्ठा की हुई कि जैसे वो डुगडुगी बजाए और 4 लोग इकट्ठे हो जाएंगे। ये हर एक चीज़ के बारे में पूछा जाएगा। याद रखें, खुदा हर एक चीज़ के बारे में पूछेगा कि तूने खुदा को कितना टाइम दिया। खिदमत के बगैर तरक्की पाने वाले बंदे को कभी भी मंजिल नहीं मिलती। जो बंदे खिदमत करते, मैंने देखा कि कोई भी परेशानी हो, खुदा के मानने वाले, मेरा ब्रदर इन लॉ है, वो भी एक पास्टर का कोर्स कर, तो मैंने देखा उसके चर्च में जाने, वो हारमोनी में है, सिस्टर टीचर ने बहुत बड़ा ना टाइप चर्च बनाया, बहुत बड़ा
ہوتا, کوئی پلازا ہوتا ہے ایسے بالکونی میں, میں گیا ہوں ان کے ساتھ, تو میں نے دیکھا بہت بڑا خدا نے اتنی برکت دی. وہ 3 رات ہوئے میاں بیوی لگے رہتے خدا, پاسٹر ایڈی اور سسٹر ریچل. تو وہاں سے میں نے جانا تھا اپنے برادر لا کے چرچ سے, تو میں نے دیکھا کہ لوگ کس طرح ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں. ایوی نہیں آج چرچ کیا, ایوی بال کھڑا ہے, کیوں؟ وہ پھر شرمندی ہوتے کہتے ہیں چلو 10 منٹ کے بیٹھ بھی جاؤ. پتہ نہیں سالوں کی لوگ ہیں. خدمت کے بغیر ترقی کرنے والے بندے کو برکت نہیں ملتی. کیسے ان کے چرچ میں کہا یاد میں نے دیکھا جناب اتنے پنچول لوگ, ادھر کلام شروع ہونے سے 10 منٹ پہلے لوگ آتے ہیں, وہاں پہ لوگ اس وقت آتے ہیں جب پہلا گیت شروع ہوتا ہے. وہ نیا نیا کھلا ہے بندے بات تو سے نہیں ہو. میں کہا یار میں دیکھا ہے, میں بھی بڑا ٹائم سے آیا ہوں, تو آپ مجھے بتاؤ آپ کتنے بجے آپ کو مجھ سے پہلے آئے؟ کہنا بھائی صاحب یقین کریں میں سنڈے سبت کا نا پہلا گیت نہیں مس کرنا چاہتا. میں چاہتا ہوں کہ جب تک میں زندہ ہوں چرچ کے پہلے گیت سے لے کر چرچ کی آخری دعا تک میرے کانوں میں اس کے الفاظ ہیں. تو خدا بڑی محبت کر رہا ہے, تیرے دل میں اتنے خدا کی بڑی عزت ہے. خدا بھائی صاحب وہ سارے ہے کہ اگر اسی خدمت نہیں نہ کریں گے تو ترقی نہیں کر سکتے. تو جو لوگ خدمت نہیں نہ کرتے وہ صرف اس کی مقام کے اوپر کھڑے رہتے ہیں. ہم لوگوں نے لوگوں کے لیے دریاں بچھائی. میں پرسنلی خدا کے مذہبے کے اوپر کھڑا ہونے بات ہوں. میں پیدائشی پاسٹر نہیں تھی, جب میں پیدا ہو گیا اسکول کالج میں تھا تب سے میں پاسٹر ہوں. میں خدمت ہی کی, ہم نے لوگوں کے اندر کام کیا, ہم چلے, ہم نے لوگوں کے اوپر کام کیا, ہم نے لوگوں کے لیے رات رات جاگ کے دعائیں کی, ہم نے لوگوں کے لیے روزے رکھے, ہم نے لوگوں کے لیے خدا کے لیے منتیں لگائی, خدا ان کے لیے تو کچھ کرتے, ہم اپنے لیے نہیں, ہمیں ان کے لیے کچھ کرتے. تو خدا نے جب سنا تو خدا نے برکت دی, ان کے لیے کام ہوئے. تو خدا کہتا ہے کہ بغیر خدمت کے جو ترقی ملتی ہے وہ اس میں برکت نہیں ہوتی, اور جو خدمت کر کے ترقی ملتی ہے نا اس میں برکت ہوتی ہے. دیکھتے ہیں آگے نئے میرے ساتھ نکال لیجیے گا اناجیل میں سے لوکا صاحب کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس دا 8 چیپٹر, اس کا 8 باب اور اس کی پہلی آیت سے میں آپ کے لیے خدا کا زندہ معتبر اور اثر دکھانے والا کلام پڑھوں گا. سن لیجیے. تھوڑے عرصے کے بعد یوں ہوا کہ وہ منادی کرتا اور خدا کی بادشاہی کی خوشخبری سناتا ہوا شہر شہر اور گاؤں گاؤں پھرنے لگا. کی کہتا ہے خدا کی بادشاہی خبر خوشخبری سناتا. شہر شہر گاؤں, اور ڈفرینٹ ہے دونوں چیزوں کے. یہ گاؤں ہے, اس سے ویلیج. کیسے؟ یہاں پہ کوئی سپر مارکیٹ نہیں, یہاں پہ کوئی 5 سٹار جگہ نہیں ہے, کوئی رہنے کی جگہ نہیں ہے, کوئی ایسی جگہ نہیں ہے کہ جہاں سے لوگ سفر کرتے کرتے آئے اور اس میں قیام کریں اور رہیں. 5 سٹار ہوٹل ٹائپ. جیسے آپ مال میں سفر کرتے ہیں تو آپ کو مال کی طرف جاتے ہیں تو آپ کو پر کانٹیننٹل پی سی ایواری اور بہت سارے آپ کو 5 سٹار ہوٹل ملتے ہیں. ہمارے ساتھ بھی ایک 5 سٹار میں کام کرتے ہیں, اس کا نام بڑا مشکل سا ہے, مجھے نہیں آتا, چلے کوئی بات. تو یہ ایک ویلیج ہے. یہاں پہ بھی خدا اتنی برکت سے ہی آپ کے لیے بائبل لے کر آتا ہے جتنی برکت سے وہ شہر کے لیے. تو وہ ڈفرینٹ نہیں کرتا.
जो मुनादी करने वाला है। बाइबल में लिखा हुआ है कि वो गांव गांव और शहर शहर खुदा की बादशाही की खुशखबरी की मुनादी कर रहा था। ये फरीजा था। अब सीखने वाली बात, हमारे मजमून की बात, इसमें बड़ी एक अनोखी सी बात है इन चंद एक आयात के अंदर जो रात को मैंने पढ़ा, तो मुझे बड़ी बरकत मिली। और वो 12 उसके टीम से 12 शागिर्द और एक खुदावंद रसूल, और 12 औरतें जिन्होंने बुरी रूहों और बीमारियों से की तरह से जी शिफा पाई थी। ये औरतां भी खुदावंद यीशु से नाल सी, जिन्हां नूं बुरी रूहां तो शिफा मिली, बड़ी पुरानी बीमारियों तो शिफा मिली। 12 साल तो बीमारियां जारी, किसी दियां 10 साल तो बीमारियां जारी, किसी दियां 8 साल तो बीमारियां जारी। ते इन्हां ने काम किहड़ा इख्तियार कीता? खिदमत। किहड़ा काम इख्तियार कीता? और जिथे खुदावंद जाते, शहर से जाते, गाँव से जाते, मुनादी करते, आप इस बात का ऐलान करते कि खुदा की बादशाही है, उसकी खुशखबरी की मुनादी करते। तो औरतें, ये बाइबल की बड़ी सीक्रेट बात है, सुन ले, लिखा हुआ है। और 12 औरतें जिन्होंने बुरी रूहों और बीमारियों से शिफा पाई थी, यानी मरियम जो मगदलीनी कहलाती थी, इन्हें जो दुनिया हुआ, जिसमें से 7 बदरूहें निकली। किनिया जी? 1 नहीं, 2 नहीं, 3। जिदों उस मरियम ने देखा कि मुझे शिफा मिली है, मुझ में से पूरी रूहें निकल गई है, तो उसने कौन सा रास्ता इख्तियार किया? खिदमत का। तालियों दो। किसका कौन सा उसने इख्तियार किया? उन्हें क्या मैंने छुपाने जमा आ गया है, मैं जो रूह निकलेंगे, मैं तो बड़ी बहुत बरूँ है। उन्हें क्या कि मैंने उसे कुर्सी डाल दी है, मैं तो नहीं इतनी लग नहीं, उसने खिदमत का रास्ता दिया। उसने कहा कि मेरी जिंदगी अब मेरी नहीं रही, मेरा वजूद अब मेरा नहीं रहा, मेरा जिंदगी देने वाला, निजात देने वाला वो मेरे साथ है। जहां जहां वो जाएगा मैं उसके साथ साथ जाऊंगी। जिंदगी बदल गई उसकी, एम्स बदल गया उसकी। उसने ये नहीं सोचा कि खुदावंद ने अगर सुबह सुबह निकलना है तो मैं 11 बजे तक सोती रहूं। पता चला कि यीशु मसीह के धर्म किया मोटी होती रही तो रखो है बगैर खिदमत के, बगैर उसकी अकड़ के, बगैर उसकी मोहब्बत के, बगैर उसके लहू की निजात थे आप खुदावंद में दाखिल नहीं हो सकते। वो दाखिल होना चाहती थी, वो बादशाह के भेदों को समझना चाहती थी, वो यीशु के साथ होना चाहती थी, वो जिंदगी को मिलना चाहती थी। ये तो गरीबी थी ना, मरियम मार्था और उनका भाई शाबाश बोला बाइबल पढ़ने वाले, ये 3 तो गरीबी थी ना, वो मानती थी कलाम को। अब मैं आपको खिदमत की एक ऐसी औरत की कहानी सुनाऊंगा और जो आपके रोकड़े पे करती, जो गलीली में थी, जो एग्जैक्ट वहाँ से आई थी जहाँ से आना नामुमकिन था, मगर उसको भी निजात मिली थी। क्या हुआ था? उसको भी निजात मिली थी। वो भी किसी बीमारी में मुब्तला थी, वो भी किसी कमजोरी में मुब्तला थी, और वो भी डरते छुपते छुपाते यीशु मसीह के पास आ गई औरत और कहती है कि मुझे शिफा चाहिए। तो खुदावंद ने जब खुदावंद ने उसको शिफा से नवाजा तो वो भी चुपके से इस ग्रुप में शामिल हुई। औरतें थी, खुदावंद ने उसकी खिदमत कर दिया। ये लिखा हुआ ना,
हालांकि साथ ही औरतों का भी, तो वो भी उस खिदमत के अंदर क्या हो गई, शामिल हो गई। क्या नाम था उस औरत का, किस कबीले से उसका ताल्लुक था, किसकी बीवी थी वो, सुनिए बाइबल में। खिदमत की असली ताकत को हम लोग जाया करें। एक खबर जिसमें से 7 बदरूहें निकली थी, और युआना ये ग्रीक लफ्ज़ है और इसका मीनिंग है हन्ना। इसका मीनिंग क्या है? और युआना हेरोदीस के दीवान, लो जी वो ठीक है, बादशाह हेरोदीस के दीवान खुदा की बीवी और सुनाना और बथेरी और औरतें भी थी जो अपने माल से उनकी क्या करती थी, ये थी। ये माल नहीं कि वो सीवर सुवर थी, वो देखती कि जहां पे खुदा का काम हो रहा है वो अपने घरों से अपने लोगों को भेज देती, वो खाने पकाने में आगे आगे हो जाती, वो खुदावंद के लिए रास्ते आसान कर देती खुदा के काम के लिए। हेरोदीस बादशाह उस वक्त का एक नाम, इख्तियार उसके पास, सारी फौज उसके पास, सारा लश्कर उसके अंदर काम कर रहा है, और उसका दीवाने खास और उसकी बीवी है ये बड़ी शख्सियत है। ये तुसी कोर्ट जा रहे हैं कि कहीं जाओ ना कि उठी ना कासर होता है, कासर ते नायब कासर है, ते को केस बड़ा लगा हुआ है ना, तो फिर कोर्ट को जाएंगे खास बंदा होता है कासर, वो तो आगे फिर जाते लोग ना फरार का नाम का चलो कुछ भी सलाह काट कासर होना है कासर। इसी तरह ये दीवान उस वक्त में बड़ी अहमियत का हामिल, लोग उससे मिलने के लिए टाइम लेते, छोड़ देते, चुप कर दिया, लोग उससे मिलने के लिए टाइम लेते कि दीवान साहब हमें को टाइम दे तो हम क्या करें, कोई काम लगी बताइए है आम बंदा कितनी देर तक बात बादशाह बड़ी रुपया बंदा होता, वो दीवान को इस्तेमाल करते, दीवान की बड़ी अहमियत, उन्होंने भी बहन को ठीक था, काबा ठीक था। अब इसकी बीवी क्या कर रही है, क्या कर रही है, बादशाहों के बादशाह की खिदमत कर रही है, उसकी खिदमत कर रही है। जिसके पास इख्तियार है वो कहता है कि बादलों निकल जा, तो निकल जाती है, वो कहता है कि कोड़ी पाक साफ हो जा, तो हो जाता है, वो कहता है कि लंगड़े चलना शुरू कर दे, तो यीशु से रात को चलना शुरू कर दे, उसकी खिदमत करती है। आज हमने खिदमत को क्या समझ रहे हैं, 28 लाइन चर्चा, कभी हमने खुदा यीशु मसीह की इस बात पर गौर किया, वो शहर शहर और इतने दास कर के दरवाजा का गाना मैं तो मौत है असी को दरवाजा का गाई मैं तो चर्च का खास हूँ, मैं दरवाजा लगा के जावा नहीं, मैं तो सीधा जाके असर खड़ा हूँ। खिदमत है कहाँ रह कभी मिल जाए, बस कोई बड़ा त्यौहार आ जाए तो पादी जवेद सब लिस्ट फड़े इंज बोलता है, ऐ जी मेरा वाइस चेयरमैन, ऐ मेरा ऐ वे, ऐ मेरा ऐ वे, वो काम यीशु मसीह ने क्यों ये काम किया, उन्हें तो गैर पतरस को फ्रंट ते रखो, बरतमाई को इत्थे रखो, यूहन्ना को इत्थे रखो, मत्ती को इत्थे लै यूदा से यूदा कुछ बिल्कुल रहने दे कर दे, लिस्टां बनाओ इन्हां दी। खिदमत किधर है, रूहें किधर है, काम कहाँ पे है, अपनी अपनी धुन में है, तो बरकत की धुन है, मौसरात की धुन, बगैर खिदमत के
آپ اس سے ملاقات نہیں کر سکتے. وہ لڑکی اینوسنٹ تھی, وہ معصوم تھی, اس کے دل کے اندر خدا نے گھر کر رکھا تھا. وہ بیمار تھی, اس کا فیور تھا, 102 بہار سنڈے پنچوئل کردنال سے بچا جاتی تھی. ڈاکٹر تھا اس کے پاس کہ کسی بھی سنڈے اس لڑکی نے سبق کو اس نہیں کیا. یو ایس اے کی بات ہے, سن لے, بتا دوں گا کس میگزین میں. سنڈے پنچوئل گرل کے نام سے پہچانا ہے. 3 ٹیچر وہ لڑکی 13 سال, اور دیکھو 70 بیمار پڑ گئی, بخار سے پورا حال اس کا. آزمائش آ گئی, پتہ نہیں خدا کی طرف سے اس کو خدمت کرنے والی. ایسے یہ عورتیں کرتی ہیں. تو کیا ہوا, 70 بیمار ہے, اس کی ماں اس کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے بیٹی تجھ سے تو چلا نہیں جا رہا, تو آج کیسے چرچ جائے گی. اس کے منہ سے الفاظ نکلتے ہیں, یہ بیماری میرے جسم کے اندر کر چکی, مجھ سے اٹھا نہیں جا رہا, مگر میں جس کی ماننے والی ہوں, میں جس کا نام لینے والی ہوں, وہ بیماریوں کے اوپر ہاتھ رکھتا تھا اور بیماری دور ہو جاتی تھی. وہی مجھے اٹھائے گا اور وہی مجھے آج چرچ لے کر جائے گا. اس کے علاوہ within 10 minutes 10 منٹ کے اندر وہ لڑکی 5 منٹ کا سفر طے کرتی ہے اور چرچ میں پہنچ جا کے بیٹھ جاتی ہے. اور آفٹر میٹنگ اس کے وجود میں 1% بھی بخار نہیں ہوتا. تو خدا کے ساتھ تھا, تو خدمت کو ترجیح دی, تو اس کے نام کے اوپر کھڑے رہتے ہیں. خدا بھی ان کو یاد ہے کہ فلانا بندہ وہ میرے لیے کام کرتا ہے. ورک فار می. اگر آپ کسی کے لیے کام کرتے ہیں, یہاں پہ میں ایپیڈیمسٹری کے لیے کام کرتا نہیں, قاضی جوید سندھو کے لیے کام کرتا نہیں, قاضی اشرف کے لیے کام کرتا نہیں, میں جس کے لیے کام کرتا ہوں وہ مجھے PMR کے چرچ سے اٹھا کر لایا اور یہاں پہ لا کے کھڑا کیا. اب تم یہاں پہ بیٹھ سکتے. مجھے نہیں پتا کب کیسے کون سا وسیلہ بنا, کون سا بندہ میرے ساتھ ہوا, آئی ڈونٹ نو. مجھے یہ پتا کہ بائبل اس نے زمین پر بھیجی ہے اور وہی اپنے بندوں کو استعمال کرتا. مگر خدمت کرنا سے اپنے آپ کو اس کے اندر داخل کرنا ضروری ہے. اگر شفا لینی, نجات لینی, ترقی لینی ہے تو آپ کو خداوند کی خدمت میں داخل ہونا. ایک اور بائبل کا سنتے کیا لکھا اس کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس 24 میں. لکھا 10 لکڑیاں خوب چونک, آگ سلگا, گوشت کو خوب ابال, ہر ایک چیز کی جب تک اس کی وہ اصل حالت نہ سامنے آ جائے, جب تک اصل کنڈیشن پر وہ چیز نہ آ جائے, اس وقت تک اس کو کرتا ہے. اتنی دیر تک آپ کو سلگاتا رہے, اتنی دیر تک گوشت کو ابالتا رہے, جب تک تمہیں اس کی صحیح میجرمنٹ نہ مل جائے. پتہ بنی اسرائیل نے کیا کیا تھا, انہوں نے کچے بٹیرے کھانے شروع کر دیے کہ خدا نے کی کیا سدھار دیتا. یہ عجیب ہے, جب تک تو آگ نہ سلگائے گا, خوب لکڑیاں چھوڑ دے, گوشت کو ابال, تکلیف دے اس جسم کو کہ تیرے ساتھ نہیں جانا.
اتنے 6 فٹ کا ٹویا کھڑیا ہونا کئی مار لے آؤ اور آج میت لیٹ ہو گئی جی لے آؤ فون سے فون دے گئے قبرستان ہالے تک نہیں پہنچے اتنے ہی 2 گھنٹے ہوئے قبر کٹ کے بیٹھے تھی کتنے رہ گئے پہنچ جب پادری نے کہا گھٹ ٹائم لا جلدی نبیڑ جلدی نبیڑ اتنے لے آ میت نو یہ دفن کر کے اتنے کی کریے مٹی مار دفن کر کے کی کریے مٹی ڈالیں اتنے جا کے سنے کہ خدا دی نعمت کی اتنے جا کے پتا چلے کہ میں بھی چرچ چلائی اتنے جا کے تو یہ کہنا کہ میں سنڈے سبت کا پہلا گیت وہ جڑا لیاس نے گایا سی یہ سی 23 جولائی تو میں سنیا سی آخری دعا تک میں چرچ کے بیٹھا اتنے تینوں یاد آ رہا ہے وقت ہو لکڑیاں خوب جھونک آگ سلگا گوشت کو خوب ابال اور شوربہ گرا کر اور ہڈیاں بھی ایک مجھے کام کون کرے 11 تک سونا رات کو لیٹ نائٹ جاگنا دوستوں کے ساتھ گھومنا بائکنگ کرنا گرل برگر سے لے کر وہ برکت مارکیٹ کی ساری رونقیں ہم نے بھی بڑا کیا ساری رات دوستوں کے ساتھ مگر جب سنڈے سبت کا دن ہو اور صبح کا سورج اسی طرح اپنی تاب میں اٹھے اسی وقت آپ کے جسم میں یسوع مسیح کی حرکت آنی شروع ہو جائے آج مجھے وہ پکار رہا ہے آج مجھے وہ آواز دے رہا ہے آج میں نے اپنی ہڈیوں کو دیکھنا ہے آج میں نے آگ کو سلگانا ہے آج میں نے اپنی تپان کو تپانا ہے آج میرے لیے آرام کریں گے آج میرے لیے گھر میں بیٹھنا مشکل ہو جائے ابو ہر چیز بڑے لوگوں ہے ہر تک میں نادار ہو گیا ابھی بوا پڑھ دے اور میں چرچ جا رہا ہے کی ہو گیا ہے وہ 7 راج گھر میں ناتا نہیں گا بھائیوں کی ہو گیا آگ نہیں چل رہی ٹھنڈی پڑ گئی ہے محبت یسوع مسیح کے نام کی آپ کے دلوں کے اندر پوچھتی ہوئی رات کی مندہ ہوتے جا رہے ہیں ان عورتوں کو دیکھیں کمزور ہوا کی پیٹی کہلانے والی وہ عورتیں آپ لوگوں سے کہتے ہیں آج بھی اسی 60% چوچائے بھی لوگ پہلا نہیں دعا زیادہ ہے کہ پڑھا انہوں نے کئیاں نے نا سنڈے وچ وجوی رکھی ہوئی میں ایک بھائی کو دیکھا میں نام نہیں لینا چاہتا یہ گالا ہٹاؤں گا میں نا انہوں دیکھیا وہ مجھے ویک کے پاس گیا لوگ گیا میں کہتی گیا ایک لگا اتنی لوگ گیا میں کیا دیکھنا پتہ نہیں کیڑی تیری ریزلٹ کمی رہ گئی ہے کہ جیڑی تیری سنڈے والا دن تو کام کرے گا یہ تیری پوری ہونے گی تے سارا ہفتہ تیرا رزلٹ پورا نہیں ہویا تو توار کام کرنا ہے شاید تیرا پورا ہو ہے ساری ہفتے تیری پوری نہیں پئی تو توار کام کرنا ہے چرچ نہ جا گیت نہ ہوتے تم گانا پوے دعا نہ تم کرنی پوے ایتھے کام کرنا ہے تیرا آنو جیڑی تم مزدوری ملے گی نا انہوں رکھ لیں اپنے کول تے جیڑا چرچو بندہ ہو کے آیا نا ان کی مزدوری کول رکھ لیں تے توڑ لیں کہ ان کی تبلیغ وچ وزن کیتا پا سر یہی پہ رہ جائے میں نے میسج سنایا ہوتا یہی پہ رہ جائے بغیر خدمت کے آگے سنتے ہیں بائبل کیا لکڑیاں خوب جھونک آگ سلگا گوشت کو خوب ابال اور شوربہ گڑا کر اور ہڈیاں بھی تب اسے خالی کر کے انگاروں پر رکھ کہ اس کا پیتل گرم ہو اور جل جائے اور اس میں پڑھو کیا لکھا اور اس میں ناپاکی
गल जाए और उसका संग इत्थे नापाकी जरूरी, इत्थे दिनां दी कदूरत ऐ भी तेनों संडे सर्विस कहते आ। तुसीं एक महीना मोटरसाइकिल सर्विस लाना करो, वो घी हुई आवाज़ आती है। इत्थे बंदियां दी सर्विस 7 दिन बाद होती है, वो भी नहीं आती। संग कैसे दूर होगा, नापाकी कैसे